मेरे दोस्तों, मेरा नाम जहनारा है और मैं बिहार की रहने वाली हूँ। मेरी हाइट 5 फुट से कम है। मैं एकदम गोरी चिट्टी लड़की थी। आज मेरी उम्र 45 साल हो गई है। आज से मैं 30 साल पहले की बात कर रही हूँ। उस समय ना मोबाइल था, ना इंटरनेट था, ना कोई सुविधाएं थी। अपने दिल की बात दिल में ही दबाए बैठी फिर रही थी। आज मुझे अपनी कहानी लिखने का मौका मिला है। मैंने अपना नाम आगे ही बता दिया है। मैं बहुत गरीब घर की लड़की थी। मेरे अब्बा सिलाई का काम करते थे और मेरी अम्मा दूसरों के खेतों में काम करती थी। हम लोग 6 भाई बहन थे, जिसमें हम 4 बहन 2 भाई थे। मैं भाई बहन सबसे बड़ी थी। मेरी अम्मा की कुछ दिन पहले ही डिलीवरी हुई थी। जो मेरा छोटा भाई था, 40 दिन का ही था। मेरा भाई की मेरी अम्मा बाजार चली गई सब्जी लाने। हालांकि मेरी मंझली बहन बहुत मना की, सब्जी लाने मत जाइए, अब्बा ले आएंगे। लेकिन मेरी अम्मा नहीं मानी। बोली कि शाम समय सब्जी सस्ती मिलती है, इसीलिए ले आती हूँ। उसी दौरान मेरी अम्मा का रोड पे ऑटो एक्सीडेंट हो गया। मेरी अम्मा को बहुत बुरी तरीके से सर में चोट लगा था। घर में गरीबी के कारण अम्मा का इलाज सही से नहीं हो पाया। मेरी अम्मा का इंतकाल हो गया। कुछ ही दिनों के बाद मेरा छोटा भाई यानी न्यूबॉर्न बेबी का भी इंतकाल हो गया। कुछ ही दिन मेरी अम्मा को मरे हुए हुआ ही था कि मेरे अब्बा दूसरी शादी कर लिए। घर में अब सौतेली माँ आ गई थी। कुछ सालों में ही उसकी बेटी हुई। वो इतना बदमाश थी कि बार बार घर छोड़कर चली जाती थी। यहाँ तक कि अपनी छोटी बेटी को भी छोड़कर भाग जाती थी। और अब मैं अपनी कहानी आप लोगों को बताती हूँ। मैं पास के एक औरत के यहाँ उर्दू अरबी पढ़ने जाती थी। वहीं आसपास एक लड़का घूमता रहता था। जब मैं आती जाती तो वो बहुत प्यार से देखता। रंग सांवला, लंबा लड़का था। एक दूसरे को देखते देखते ना जाने कब प्यार हो गया। एक दिन मेरी सहेली के हाथ उसने मुझे खत भेजा। जब मैं खोल के देखी तो मैं बहुत खुश हो गई, क्योंकि मैं उसे चाहती थी। फिर मैंने भी उसे खत भेजा। हम दोनों प्यार करने लगे। प्यार में मैं इतनी अंधी हो गई थी कि मैं उसे अपने घर पे बुला लिया और शारीरिक संबंध बना लिया। मुझे ये पता नहीं था कि मैं प्रेग्नेंट हो जाऊंगी। धीरे धीरे मेरी तबीयत खराब होने लगी। तब मुझे पता चला कि मासिक धर्म रुक गया है और मैं उसके बच्चे की मां बनने वाली हूँ। धीरे धीरे हमारे प्यार की कहानी पूरे मोहल्ले में फैल गई। तभी लड़के की माँ ने किसी बहाने से उसके भाइयों के पास दिल्ली भेज दिया। वो लड़का मुझे बोल कर गया था कि मैं किसी काम से जा रहा हूँ, मैं जल्द ही तेरे पास आऊंगा। 3-4 महीने हो गए और वो नहीं आया। मेरा पेट भी बाहर आने लगा था और मैं परेशान हो गई। और इंटरनेट का तो उस टाइम जमाना ही नहीं था। उसकी माँ उसे जानबूझकर वो दिल्ली भेज दी थी। वो हम दोनों की प्रेम कहानी जान गई थी और मैं बहुत परेशान हो गई। इतना मैं उससे प्यार करती थी कि मैं उसके बिना पागल हो गई। जहाँ हम दोनों मिला करते थे, बातें किया करते थे, वहीं जा जा के गाना गाती पगली की तरह घूमते रहती थी। मैं बिल्कुल पागल हो चुकी थी उसके प्यार में। वो मेरे पास आने के लिए बहुत तड़पता था, रोता था, चिल्लाता था, भागता था, पर उसे भाइयों ने आने नहीं देते थे। पकड़ कर रूम में बंद करके रखते थे। उसकी गलती नहीं थी। उसे मुझसे दूर करने के लिए हटाया गया था। यहाँ मेरी प्रेगनेंसी की खबर मेरे घर वालों की लगी तो घर वालों ने मुझे बहुत पीटा और बच्चा भी इस दुनिया में नहीं रहा। मेरा बच्चा बेटा था।
میں اسے ایک نظر دیکھی تھی، وہ بالکل اپنے پاپا پر گیا تھا۔ میں اور اپنا ہوش حواس گوا دی۔ میرے محلے کے لوگ میرے ابا کو بولنے لگے، اپنی بیٹی کو جلدی شادی کیجیے، نہیں تو گھر بیچ کر یہاں سے جائیے۔ میں اتنی پاگل ہو ہی گئی تھی کہ سب پریشان ہو گئے تھے۔ ہر سمے صرف مجھے وہی دکھتا تھا۔ اس نے میرے لیے بہت مشکل سے ایک آدمی سے خط بھیجا۔ وہ آدمی میرے محلے کا ہی تھا۔ اس نے خط اپنی بیوی کو دے دیا۔ اس کی بیوی خط پڑھ کر رکھ لیا اور مجھے دی ہی نہیں۔ وہ اگر خط مجھے دے دیتی تو شاید مجھے سکون مل جاتا۔ وہ خط میں ابا کو دکھاتی کہ وہ مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے۔ یہ خط کے بارے میں مجھے پتا میری شادی کے بعد چلا تھا۔ میری شادی ایک بوڑھے آدمی سے کرا دی گئی جو میرا ابا سے زیادہ عمر کا تھا۔ اس بوڑھے یعنی میرے شوہر کا عمر 60 سال سے بھی زیادہ تھا۔ میں شادی کے لیے منع کر رہی تھی، پھر بھی زبردستی میری شادی کرا دی گئی۔ شادی سے پہلے میں لڑکا کو دیکھنے کے لیے بولی۔ بوڑھے کو دیکھتے ہی میرے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ میں نکاح نہیں کر رہی تھی۔ میرے ابا بہت رو رہے تھے، پھر بھی میں نکاح نہیں پڑھی۔ پھر کہیں زبردستی دوسرے جگہ لے جا کر نکاح پڑھائی۔ دل پر پتھر رکھ کے پڑھ لی۔ وہ بوڑھا آدمی یو پی کا تھا۔ ایک تو بوڑھا، اوپر سے اتنا دور۔ میں اسٹیشن پر بہت رو رہی تھی، تبھی اسے اسٹیشن پر آدمی اسے پکڑ کر پوچھنے لگا۔ میں بولی زبردستی مجھے لے جا رہا ہے۔ تبھی اس نے نکاح کی پیپر دکھائی تو ان لوگوں نے اسے چھوڑ دیا۔ میں سسرال پہنچ گئی۔ 9 مہینے بعد میں بیٹی کو جنم دیا۔ میری شادی بعد اسے دلی سے بہار آنے دیا تھا۔ شادی کے 3 سال بعد میں مائکے آئی تھی تو لڑکا یہیں تھا۔ اس نے مجھے ملنے کے لیے بلایا اور میں اس سے ملی۔ وہ بہت رویا۔ اس نے پوری کہانی مجھے بتائی۔ پھر اس نے بولا چلو شادی کر لیتے ہیں۔ بیٹی کو لینا چاہتی ہے تو لے لو، اگر دینا چاہتی ہے تو دے دے اسے۔ میری ہمت ماری گئی تھی اور میں نے اسے شادی کرنے کے لیے منع کر دی۔ اس نے بولا مجھے معاف کر دو، 10 چپل مار لو۔ میں بولی نہیں ماروں گی اور نہ معاف کروں گی، اور میں وہاں سے چلی آئی۔ اب دوبارہ سے پچھتا رہی ہوں، کاش اس دن میں شادی کر لیتی۔ میری اب 4 بیٹا اور 2 بیٹی ہے۔ میں اپنے بچوں کو دیکھ کر خوش رہتی ہوں، پھر بھی اس کا پیار آج بھی میرے دل میں زندہ ہے۔ میں پیار کرتی تھی، کرتی ہوں اور مرتے دم تک کرتی رہوں گی۔ لیکن ہاں، اس کے کرموں کا پھل اسے مل گیا ہے۔ اس کا بھی بھائی کے سالی سے شادی ہوئی ہے، پر اس کا کوئی بچہ نہیں ہے۔ یہ تھی ہماری درد بھری کہانی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور کامنٹ کیجیے گا۔ دھنیہ واد۔